बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ब्लेंडर लवर्स, खुश आमदीद एक और ज़बरदस्त ब्लेंडर ट्यूटोरियल में। ये चैप्टर नंबर 4 है। हमने चैप्टर नंबर 1 में सीखा, ब्लेंडर के यूज़र इंटरफ़ेस के बारे में सीखा था कि हम ब्लेंडर के यूज़र इंटरफ़ेस के साथ कैसे फ्रेंडली हो सकते हैं। और चैप्टर नंबर 2 में हमने ब्लेंडर में एडिट मोड और एक्सट्रूड टूल के बारे में सीखा था और कुछ टूल्स के बारे में सीखा था। चैप्टर नंबर 3 में हमने इंसर्ट टूल के बारे में सीखा था। अगर आपने ये प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी तो मैं इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। ये चैप्टर नंबर 4 है। आज हम बात करेंगे दो ऐसे टूल्स की जो आपके 3D मॉडल्स में प्रोफेशनल टच ले आते हैं। जी हाँ, बात हो रही है बेवल टूल और लूप टूल की। अगर आप चाहते हैं कि आपके मॉडल्स बोरिंग ना लगें तो आज के टूल आपके मॉडल्स में डिटेलिंग का जादू भर देंगे। कभी आपने गौर किया है कि असल दुनिया में कोई चीज़ मुकम्मल तौर पर शार्प नहीं होती या कोनेदार नहीं होती, तो फिर हमारा मॉडल्स क्यों हों? यहाँ सबसे पहले हमारे पास ये सवाल पैदा होता है कि बेवल टूल क्या है। तो हम जान लेते हैं कि बेवल टूल के बारे में। बेवल टूल हमारे पास बेसिकली ये काम करता है कि वो हमारे जो ये कोने हैं इसको स्मूथ कर देता है। इससे हम अपने मॉडल में डिटेलिंग कर सकते हैं। तो अब हम जान लेते हैं कि हम यहाँ पर बेवल टूल कैसे इस्तेमाल करेंगे ब्लेंडर में। पहले यहाँ पर मैं आपके लिए शॉर्ट की ओपन कर देता हूँ ताकि जो कुछ मैं यहाँ पर प्रेस करूँ की वगैरह आपको नज़र आए। ओके, यहाँ पर टैब प्रेस करते हैं, एडिट मोड में चले जाते हैं। आप इंसर्ट टूल बेवल टूल यहाँ से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आप शॉर्ट की से इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ना इसके ऊपर स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी और आपको ब्लेंडर यूज़ करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। इसलिए हम शॉर्ट की का इस्तेमाल करेंगे। एज हमने सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल बी पर क्लिक करेंगे और ये इसे थोड़ा सा कुछ इस तरह से बना देंगे। ओके, यहाँ पर बेवल टूल की कुछ प्रॉपर्टी ओपन कर लेंगे। ये वेट ये डिफ़ाइन करती है कि इसकी कितनी शेप हो, और ये सेगमेंट ये इसमें डिटेलिंग का काम करते हैं कि ये कितनी शार्प होनी चाहिए, कितनी स्मूथ होनी चाहिए। यहाँ पर ये हमें बताता है कि हमने इसको कितना शार्प रखना है या कितना स्मूथ या कितना पिच रखना है। नंबर ऑफ़ सेगमेंट जितने बढ़ाएंगे उतनी ज़्यादा हम इसमें डिटेलिंग कर सकते हैं। ये यहाँ पर हमारे पास डायरेक्ट अप्लाई हो रहा है बेवल टूल, लेकिन हम यहाँ पर प्रॉपर्टी में जाकर करेंगे तो उसे हमें हम बेवल टूल को कभी हमें अप्लाई करना पड़ता है, कभी हमें अप्लाई नहीं करना पड़ता यहाँ पर, लेकिन ये डायरेक्ट अप्लाई हो रहा है। यहाँ पर एक और ऑप्शन है कस्टम में जाएंगे। यहाँ पर इसने हमें एक शेप दे दी है। यहाँ पर हम इसको किसी को वर्टिसेस को ये सेलेक्ट करके इसकी शेप को हम चेंज कर सकते हैं। ये आप जैसे देख रहे हैं, ये देखिए कुछ इस तरह से। डिफ़ॉल्ट में आएंगे ये वही। यहाँ पर हम कैसे ये चीज़ें वो कर सकते हैं, यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ से पकड़ के कुछ इस तरह से
اس کے بعد ماڈلنگ، یہاں پر انہوں نے کچھ شیپ بنا کر دی ہوئی ہے ہمیں، پھر یہ بھی ماڈلنگ، یہ پھر نیچے ہمارے پاس ٹیپس، یہ ہمارے پاس انہوں نے سیڑھیوں کے سٹیپس بنا کر دیے ہوئے ہیں۔ یہ تو ہم نے ایجز کے تھرو اسے کر لیا، اوکے۔ اس کو کنٹرول Z انڈو کر دیتا ہوں۔ اگر ہم نے ورٹیسز کو کرنا ہے، کنٹرول بھی، دو تو ورٹیسز ہو رہے ہیں۔ اگر آپ یہ دیکھیں گے، میں نے آپ کو پریویس ویڈیو میں بتایا تھا کہ دو ورٹیسز مل کر ایک ایج بنتے ہیں۔ آپ نے اگر یہ والا بھی ٹیٹوریل نہیں دیکھا تو یہ چیپٹر نمبر 2 ہے، میں نے اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیا، آپ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے یہاں پر فیس، ایجز اور یہ ورٹیسز کے بارے میں ڈیپلی بتایا ہے، اوکے۔ تو ہم یہاں پر ایک ورٹیسز سلیکٹ کر لیتے ہیں، کنٹرول B پریس کریں گے، یہ ہمارا نہیں ہوگا کیونکہ یہاں پر ایج سلیکٹ ہے۔ ورٹیسز پر جائیں گے تو اب اس کی ویٹ یہاں پر سیگمنٹ 0 کرنا ہے 1، یہاں پر جتنے سیگمنٹ بڑھائیں گے، یہ دیکھیں کچھ اس طرح سے، یہاں پر بھی یہ وہی کام کرتے ہیں۔ اگر ہم نے اسے کرنا ہے تو اس کی شارٹ کی ہے شفٹ کنٹرول B پریس کریں گے تو یہ ہمارا سٹارٹ ہو جائے گا، اوکے۔ یہاں پر ہم ڈیفالٹ میں آ جائیں گے، اگر ہم نے یہ پورے کیوب کو کرنا ہے تو A پریس کریں گے، شفٹ اور کنٹرول B پریس کریں گے، ورٹیسز اس کی ہم شیپ بڑھا دیتے ہیں اور اس کے ورٹیسز اور اس کی یہ ورٹیسز ہم 20 کر لیتے ہیں، اوکے۔ اس کو زیادہ کرنے سے یہ ہماری شیپ خراب کر دیتے ہیں، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کتنی بری شیپ آ رہی ہے یہاں پر۔ اگر ہم یہی فیسز کو کرتے ہیں، یہاں پر دیکھیں آپ، یہ ہم نے ورٹیسز کو کیا تھا، ورٹیسز کو کرنے سے کچھ اور شیپ آئے گی، فیسز کو کرنے سے کچھ اور شیپ آئے گی۔ کنٹرول B پریس کرتے ہیں، آپ نے غور کیا یہاں پر کچھ شیپ تھوڑی سی چینج ہو گئی ہے ہماری۔ اب ایجز کا میں نے آپ کو بتا دیا، یہ تھا ہمارے پاس ٹریکٹ اپلائی۔ اب ہم یہاں پر کرتے ہیں موڈیفائی کے تھرو اس کو، بیول اس کے یہاں پر یہ ویٹ ہوتا ہے، اس کے سیگمنٹ ہم بڑھا دیتے ہیں، یہ دیکھیں ایک ٹائم پہ آ کر یہ ایک اسفیئر بن جائے گا، کیوب اسفیئر، اوکے۔ لیکن اب تو یہاں پر ہمارے پاس کیوب اسفیئر بن گئے یہاں پر، لیکن ہمارے پاس فیس وہی ہے، یہ اسی فیس کے اندر کیوب اسفیئر بنے۔ یہاں پر ہمارے پاس یہ ڈائریکٹ اپلائی ہو رہا تھا، اگر ہم نے اس کو اپلائی کرنا ہے تو ٹیب پریس کریں گے یہاں پر، یہ اب ہم ٹیب پریس کریں گے تو یہاں پر ہمارے پاس کچھ اور ورٹیسز وغیرہ شو ہوں گے۔ ٹیب پریس کر کے اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، شفٹ A ایک اور کیوب ایڈ کر لیتے ہیں، یہاں پر ہم دوبارہ سے بیول ٹول لے لیتے ہیں، ٹیب پریس کریں گے ایڈٹ موڈ میں، یہ دیکھیں یہ کتنی اچھی طرح سے یہاں سے یہ سموتھ کر رہا ہے،
वर्टिसेस को ये देखें आप, वर्टिसेस को भी ये करता है स्मूथ बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से। टैप प्रेस करेंगे। आपने ये ख्याल करना है कि यहाँ पे आप एडिट मोड में करेंगे अप्लाई तो ये अप्लाई नहीं होगा, ये सिर्फ ऑब्जेक्ट मोड में ही अप्लाई होगा। टैप प्रेस करेंगे, अप्लाई करने की शॉर्ट की है कंट्रोल ए। ये देखिए मैं यहाँ पर कंट्रोल ए प्रेस करता हूँ, आप कह रहे हैं यहाँ पर तो लोकेशन रोटेशन ये अप्लाई आ रहा है, ये वाला नहीं आ रहा, क्योंकि मैंने अप्लाई इस विंडो पे किया है, जबकि मुझे अप्लाई करना है ये वाली विंडो पे। कंट्रोल ए प्रेस करूँगा तो ये अप्लाई हो जाएगा। अब टैप प्रेस करेंगे तो ये आप देखते हैं। ओके, ये था हमारे पास बेवल टूल का इंट्रोडक्शन। इसको हम डिलीट कर देते हैं, शिफ्ट ए प्रेस करते हैं और एक क्यूब ले लेते हैं। अब हमें लूप कट के बारे में जानना है। लूप कट होता क्या है? लूप कट बेसिकली ना आपके क्यूब में ना एक लूप कट लगा देते हैं, उससे हम मॉडलिंग में डिटेलिंग कर सकते हैं। जैसे टैप प्रेस करते हैं, यहाँ पर से भी आप लूप कट लगा सकते हैं। ये मैं यहाँ से, सॉरी ये मेरा लूप कट सेलेक्ट था, सिलेक्शन बॉक्स पे इसको जाकर सेलेक्ट करता हूँ, इस वर्टिसेस को सेलेक्ट करता हूँ, जी कर देता हूँ, ये फेस सेलेक्ट करता हूँ, इसमें कंट्रोल आर प्रेस, इधर हम कुछ और शेप दे देते हैं। सेक्शन बॉक्स में जी ये देखें हम कुछ भी शेप बना सकते हैं। इसको एक्सट्रूड अलोंग द नॉर्मल कर लेते हैं, ऑल्ट ई प्रेस करेंगे, एक्सट्रूड अलोंग द नॉर्मल। ओके, कुछ ये हमारी बेसिकली शेप बन गई है। इसको टैप प्रेस करते हैं, डिलीट और शिफ्ट ए प्रेस करके हम यहाँ पर दोबारा से एक क्यूब ऐड कर लेते हैं। टैप प्रेस करते हैं एडिट मोड में। मैंने आपको लूप कट का यहाँ से बता दिया। अब यहाँ पर लूप कट ऑफ नंबर जो है ना, इसको हम यहाँ पर फोर कर देते हैं और यहाँ पर लूप कट को हम यहाँ पर अब हम लूप कट लगाएंगे तो 1 नहीं लूप कट लगेगा, हमारे 4 लूप कट लगेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए 1 2 3 4 और फिर नीचे हमारे पास एक लूप कट की प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाती है। अगर हम यहाँ पर लूप कट बढ़ाएं तो यहाँ पर भी हमारे ये ऑब्जेक्ट पर भी लूप कट बढ़ जाते हैं। ओके, और फिर यहाँ पर आ जाता है स्मूथ, ये इसकी स्मूथनेस को डिफ़ाइन करता है। ये यहाँ पर कितना स्मूथ दिखाई देना चाहिए। ओके, ये हमारे पास इसकी शेप को डिफ़ाइन करता है। यहाँ पर हमारे पास इतनी स्मूथ, इस तरह से कुछ स्मूथ होनी चाहिए। टैप प्रेस करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं। अब हम यहाँ पर शिफ्ट ए प्रेस करके यहाँ पर एक सिलेंडर ऐड कर लेते हैं। टैप प्रेस करते हैं एडिट मोड में। यहाँ पर मैंने ये लूप कट ले लिए और इसकी स्मूथनेस कुछ बढ़ा दी, इंक्रीज़ कर दी। यहाँ पर हम इसको शार्प कर लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारे पास शार्प हो गया। इसी तरह बेसिकली ये
روٹ بھی ہو جائے گا، روٹ کرنا ہے. یہ بیسیکلی ہمارے پاس فیکٹر یہ کام کرتا ہے کہ یہ ہمارے پاس اوپر کی طرف یہ ورٹیس، یہ جو ہم نے لوپ کٹ لگائے ہیں یہ اوپر کی طرف ہوں یا نیچے کی طرف ہوں. اوکے، اس کی میں آپ کو شارٹ کی بتا دیتا ہوں. ڈیلیٹ، شفٹ اے پریس کرتے ہیں، ایک کیوب ایڈ کر لیتے ہیں، ٹیب پریس کرتے ہیں ایڈٹ موڈ میں، کنٹرول آر پریس کریں گے تو یہاں پر ہمارے پاس یہ کنٹرول آر پریس کر کے اپنے ماؤس کے لیفٹ بٹن کو کلک کر کے رکھیں گے. اس کو جہاں پر جا کر ہم لیفٹ رائٹ جہاں پر جا کر چھوڑنا چاہیے یا وہیں پہ جا کے یہ کٹ لگ جائے گا. اوکے، یہاں پر وہی چیز یہ میں اس کو کم کرتا ہوں تو یہ دیکھیں کچھ اس نے اس طرح کی شیپ بنا دی. یہ اس کو ٹرپل سموتھ بھی کر دیتا ہے، یہ دیکھیں کچھ اس طرح سے. اوکے، اگر ہم ٹیب پریس کر کے ایڈٹ موڈ میں جاتے ہیں، اس کو ڈیلیٹ کرتے ہیں اور شفٹ اے پریس کر کے ایک اور کیوب لیتے ہیں، یہاں پر ہم ٹیب پریس کرتے ہیں اور کنٹرول آر کر کے یہاں پر ایک لوپ کٹ لے لیتے ہیں اس کے مڈ میں اور اس کی سموتھنس کچھ اس طرح کر لیتے ہیں، اندر کی طرف کر لیتے ہیں. اوکے، اور اس کو یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس کچھ ہم ایک کو بھی کر سکتے ہیں. کچھ یہ ہماری بیسک اب کی شیپ بن گئی ہے. ہم اس کے اوپر کچھ اور ڈیٹیلنگ وغیرہ کریں گے تو یہ ہمارے پاس پراپر شیپ اس کو ہم بنا سکتے ہیں. لینئر ہو گیا. اوکے، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر دیں. اگر آپ کو اپنے ماڈلس میں ڈیٹیلنگ کا جادو بھرنا ہو تو پھر آپ ضرور لوپ ٹول اور بیول ٹول کو یاد رکھیے گا. یہاں پر ہم نے کچھ تھوڑی سی وہ کیا تھا، ٹھیک ہے، اس کے تھوڑا سا بیسک جانا تھا لوپ کٹ اور بیول ٹول کا. ہم آگے جیسے جیسے ہمارے اسٹیپس بڑھتے جائیں گے ہم اس کے بارے میں ڈیٹیلنگ میں جانیں گے. آپ مجھے کمنٹس میں بتا دیں کہ میں اس کے بعد جتنے ٹول ہم نے سیکھ لیں ان کا ریویو کر کے کوئی ماڈل بنائیں، تو آپ مجھے ریویو کومنٹس میں بتا دیں، ورنہ ہم اپنی ایسے کلاس جاری رکھتے ہیں اور نائف ٹول پھر یہ کچھ ٹولز کے بعد پھر ہم ان کا ریویو کریں گے. آپ کومنٹس میں بتا دیں گے تو مجھے میں ضرور کوئی اس کے ماڈل وغیرہ بنائیں گے ہم ان کو ریویو کر کے. اگر یہ ٹولز آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئے ہوں تو پلیز آپ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا. تو نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں اور تب تک کے لیے اللہ حافظ.